एक दफा हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो मदीना की गलियों में खेल रहे थे। वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। आपको देखते ही दोनों शहजादे आपकी तरफ दौड़ते हुए आए और अपने नाना जान की गोद में चढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों शहजादों को अपने कांधों पर बिठाया और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन और इमाम हुसैन को लेकर बीबी फातिमा के घर पहुंचे। दोनों नन्हे शहजादे अपने नाना के कांधे से नीचे आए और घर के सहन में फिर से खेलने लगे। खेलते खेलते इमाम हसन और इमाम हुसैन एक दूसरे के सामने खड़े हो गए और कुश्ती लड़ना शुरू कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नवासों की कुश्ती देखने में दिलचस्पी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौक से वहां खड़े होकर नन्हे शहजादों को देखने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाने लगे, हसन ऐसे लड़ो, हसन हुसैन को ऐसे पकड़ो। जब आपकी लख्त जिगर हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने देखा कि मेरे प्यारे बाबा जान हसन का साथ दे रहे हैं, तो बीबी फातिमा फरमाने लगी, ए बाबा जान, हसन तो हुसैन से बड़ा है, आपको तो छोटे का साथ देना चाहिए, जबकि आप बड़े की तरफ हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बेटी फातिमा, इस कुश्ती में जिब्रील अलैहिस्सलाम भी शामिल हैं और जिब्रील अलैहिस्सलाम हुसैन के साथ हैं। वो हुसैन से कह रहे हैं कि तुम हसन को ऐसे पकड़ो, ऐसे करो और इस तरह लड़ो। लिहाजा हसन अकेला पड़ गया, इसलिए मैं हसन का साथ दे रहा हूँ। एक रिवायत में हजरत अबू जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक मर्तबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार रजी अल्लाह ताला अन्हो की एक मजलिस से गुजरे, इस हाल में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों को अपने कांधों पर उठाए हुए थे। साहबा कराम अजमईन ने अर्ज की कि कितनी अच्छी सवारी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दोनों सवार भी कितने अच्छे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दोनों सैयदना हसन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो तो मेरी दुनिया में फूल हैं। बुखारी शरीफ। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर के करीब से गुजर रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा गोश में हजरत सैयदना हुसैन के रोने की आवाज पड़ी। तो सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा से फरमाया, क्या तू नहीं जानती कि इसके रोने से मुझे तकलीफ होती है? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हजरत सैयदना हुसैन को उठा लिया, प्यार किया और जब तक वो खामोश न हुए घर से बाहर न निकले। सैयदना उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं कि एक शब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौलत कदे पर हाजिर हुआ और दरवाजे पर दस्तक दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज पर चादर लपेटी हुई थी। मैंने अर्ज किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज को लपेट रखा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर उठा दी तो दो खूबसूरत बच्चे सैयदना हसन हुसैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू से लगे हुए थे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ उसामा, ये दोनों मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी के बेटे हैं। मेरे दोस्त अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हैं। जो इनसे मोहब्बत करे मैं भी उनसे मोहब्बत करता हूँ। जामे तिर्मिज़ी। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दोषे मुबारक पर हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे पर हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारी बारी दोनों के बोसे लेते थे। आप अलैहिस्सलाम हमारे नजदीक तशरीफ लाए तो फरमाया, जो इन दोनों को दोस्त रखे वो मेरा दोस्त है और जो इनसे दुश्मनी करे वो मेरा दुश्मन है। नबी पाक अलैहिस्सलाम इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपना बेटा कहकर पुकारा करते थे। इन दोनों नन्हे शहजादों से आपको बेइंतहा मोहब्बत थी। औलाद की निस्बत बाप की तरफ जाती है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी की पाक औलाद आपकी तरफ मंसूब है। कभी आप सजदे की हालत में होते तो दोनों नन्हे शहजादे आकर कांधे पर बैठ जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों शहजादों को अपने सीने पर बिठा लेते। ये वही बच्चा था जिसने रसूल खुदा के निगहदाश्त में पलना था ताकि उसको उस जंग के लिए तरबियत दी जाए जो कि मैदान करबला में लड़ी जानी थी।
اور آپ کا نواسا حق و باطل میں فرق کرنے والا تھا۔ حضرت انس سے روایت کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سجدے میں ہوتے تو امام حسین آپ کی پشت پر سوار ہو جاتے، لہٰذا آپ اپنے سجدے کو طویل کر دیا کرتے تھے۔ حضرت حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے حد خوش دیکھ کر پوچھا کہ اے پیارے نبی، آپ اتنے خوش کس طرح نظر آ رہے ہیں؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے حذیفہ، آج میرے پاس ایک ایسا فرشتہ آیا ہے جس سے پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس نے میرے بچوں کے متعلق مبارکباد دی اور کہا کہ میری پیاری بیٹی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا جنت کی عورتوں کے سردار ہیں اور امام حسین و حسن جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک دعوت کے لیے نکلے۔ حضرت حسین علیہ السلام گلی میں کھیل رہے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے آگے بڑھے اور اپنے ہاتھ پھیلا لیے۔ امام حسین ادھر ادھر بھاگنے لگے اور آپ ان کو پکڑنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ امام حسین کے سر پر رکھا اور دوسرا ہاتھ امام حسین کی تھوڑی مبارک پر رکھا اور فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ اس سے محبت رکھے جو حسین سے محبت رکھتا ہو اور اس سے بغض رکھے جو حسین سے بغض رکھتا ہو۔ اس فرمان سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ اعلان کر دیا کہ امام حسین سے محبت ایمان والوں کا فرض ہے اور ان کا دشمن مومنوں کا دشمن ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ مسجد میں تشریف لائے اور فرمایا، چھوٹا بچہ کہاں ہے؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دوڑتے ہوئے آئے اور حضور کی گود میں بیٹھ گئے اور اپنی انگلیاں داڑھی مبارک میں داخل کر دی۔ حضور نے منہ کھول کر بوسہ لیا، پھر فرمایا، ترجمہ، اے اللہ، میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما اور اس سے بھی محبت فرما جو اس سے محبت کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ ہی تھا کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی عابد و زاہد اور بہت فضیلت کے مالک تھے۔ کثرت سے نماز، روزہ، حج، صدقہ اور دیگر امور خیر ادا فرماتے تھے۔ ایک دوسری حدیث میں امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جب اس کی طرف دیکھتا ہوں تو میرے بعد اسے کیسے کمزور کریں گے، اس یاد میں کھو جاتا ہوں، جبکہ یہ اسی حالت میں اپنی ذمہ داری نبھاتا رہے گا جب تک کہ اسے ستم و دشمنی سے زہر دے کر شہید کیا جائے گا۔ اس وقت آسمان کے ملائکہ اس پر عزاداری کریں گے، اسی طرح زمین کی ہر چیز از جملہ آسمان کے پرندے، دریاؤں اور سمندر کی مچھلیاں بھی اس پر عزاداری کریں گی۔ حدیث پاک میں ہے، بے شک اللہ عز و جل نے ہر نبی کی اولاد اس کی پشت سے پیدا کی اور بے شک اللہ تبارک و تعالی نے میری اولاد علی ابن طالب کی پشت سے پیدا فرمائی۔ پیغمبر اکبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارہا فرمایا تھا کہ حسن و حسین میرے بیٹے ہیں۔ اسی وجہ سے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اپنے تمام بیٹوں سے فرمایا کرتے تھے، تم میرے بیٹے ہو، اور حسن و حسین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے ہیں۔ امام حسن اور امام حسین جیسی ہستی کو اللہ تبارک و تعالی نے آخرت میں بلند کر دیا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انہیں ہمیشہ غیبی مدد آتی رہی۔ یہ دونوں شہزادے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ ان دونوں شہزادوں کا لباس اللہ تبارک و تعالی نے جنت سے بھیجا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی۔